बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हम लोग डॉक्टर साहब रिश्ते और अलल खुसूस फैमिली के हुकूक़ के ताल्लुक़ से गुफ्तगू कर रहे हैं और अल्लाह सुब्हानहू व तआला की शान पाक देखें, वही आयत पाक खुल रही है। ग़ालिबन हमारे कुछ लोगों का ये कहना है कि अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने सैयदना मूसा अलैहिस्सलातु वस्सलाम को जो 10 कमेंडमेंट्स दिए हुए थे, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, वइज़ अख़ज़ना मीसाक़ बनी इसराईल ला तअबुदूना इल्लल्लाह व बिल वालिदैनि इहसाना। याद करो कि हमने बनु इसराइल से पुख्ता अहद लिया कि अल्लाह के अलावा किसी की इबादत नहीं करोगे और वालिदैन के साथ हुस्न सलूक करोगे। वदिल क़ुरबा और क़राबतदारों के साथ, यतीमों के साथ, मिस्किनों के साथ, वक़ूलू लिन्नासि हुस्ना, और लोगों से अच्छी बात करोगे। लोगों को कुरान करीम ने कहा, ये नहीं कि अहले ईमान से आप अच्छी बात करो। लोगों में से कोई भी हो, ईमानदार हो, बेईमान हो, अपना हो, पराया, वाक़िमुस्सलाह वातु ज़काह, और नमाज कायम करोगे और ज़कात दोगे। तो ये तफसील कुरान करीम ने बताई और कुरान करीम ने तकरीबन 15 से ज़ायद मकामात पर इन मामलात को बहुत ही खूबसूरत अंदाज में ये बयान किया। हम लोग अभी मबादियात पर गुफ्तगू कर रहे हैं और हमने ये कल गुफ्तगू की थी कि वालिदैन का मकाम व मर्तबा तो अल्लाह और उसके रसूल ही बेहतर जानते हैं, लेकिन रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तालीमात से एक बात ये समझ में आती है, जो उनसे रिलेटेड लोग हों, चाहे वो ख़ानदान के हों या बाहर के, उनकी भी ताज़ीम व तकरीम की जाए। इमाम बुखारी रहमतुल्लाह अलैह रावी हैं सैयदना अब्दुल्लाह बिन उमर रदियल्लाहु ताला अन्हुमा, उमर रदियल्लाहु ताला अन्हु के बेटे। आप जानते हैं ये कौन? एक साहिब मसलक, फ़क़ीह और मुफ्ती सहाबा में से आपका शुमार होता है। वो जा रहे हैं तो एक गांव गोट के रहने वाले देहाती सहाबी से मुलाकात हुई, तो आप बहुत ज़्यादा उनका एजाज़ व इकराम कर रहे हैं और बहुत ज़्यादा एहतमाम कर रहे हैं। आपने उनको नजराने में अपना अमामा दिया, अपनी सवारी दी, कुछ नकद उनको पेश किया। तो जो आपके खादिम थे वो कहने लगे, ये देहात के रहने वाले सीधे साधे होते हैं, चंद पैसों में खुश हो जाते, सखावत आपका, तो आपने इतना ज़्यादा इनको नवाजा, इसकी वजह? तो कहा इसकी वजह यह है कि ये मेरे वालिद सैयदना उमर रदियल्लाहु ताला अन्हु के दोस्तों में से। अब आप ये देखें कि अगर कोई और आदमी होता तो उसके लिए आप कोई ताबील कर सकते थे, लेकिन यहाँ पर यह बताया गया कि भले वो गांव गोट के, भले ही वो इतना इल्म वाले नहीं, लेकिन उनकी निस्बत वालिद से थी, तो वालिद से निस्बत होने की वजह से अब्दुल्लाह बिन उमर रदियल्लाहु ताला अन्हुमा उसकी ताज़ीम कर रहे हैं, उसकी तकरीम कर रहे हैं। तो ये तो एक नक़ल से आपको एक बात समझने के लिए। दूसरी बात ये कुरान करीम ने फरमाया, वइन जाहदाका अला अन तुश्रिका बी मा लैसा लका बिही इल्म फला तुतिअहुमा। कुरान करीम ने ये फरमाया कि वालिदैन उनका मकाम व मर्तबा ये है कि अगर वो आपसे ज़्यादती करें कि आप शिर्क करो, तो आप उनकी इताअत ना करो, यानी शिर्क में उनकी पैरवी आप ना करो। लेकिन कुरान करीम ये भी कह रहा है, वसाहिबुहुमा फिद दुनिया मारूफा, वालिदैन के साथ दुनिया में भलाई का बर्ताव रखो। अब मफ़हूम क्या हुआ? इसके लिए फ़ुक़हा एक नज़ीर देते हैं आपको, और ये समझने की चीज़ है, और इंशाअल्लाह हम लोग मुबाहिस करते ही रहेंगे, क्योंकि ये चीज़ मैं बहुत ज़्यादा अहमियत से बयान करना चाहता हूँ। इन मग़रबी ममालिक में तमाम चीज़ें हैं, हमारे पास अखलाकियात नहीं है, और ये बहुत बड़ी कमज़ोरी है, बहुत बड़ी कमी है, जिसको महसूस किया जाना चाहिए। फ़ुक़हा एक नज़ीर ये देते हैं कि अगर कोई इंसान ऐसा जिसके वालिदैन मुशरिक हों और वो चले गए हों मसलन टेंपल में, मंदिर में पूजा पाठ करने के लिए, तो औलाद होने के नाते औलाद अपने वालिदैन को वहाँ ले ना जाए, इस बात का ख्याल रखें। औलाद उनको लेकर के वहाँ जाए ना, लेकिन अगर वो चले गए हों तो वहाँ से उनको अपने घर वापस लाने के लिए ज़रूर जाए। हालांकि आप सोचो एक मिनट के लिए कि कितनी बड़ी बगावत कर रहे हैं वालिदैन। बगावत
لیکن اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے کیا فرمایا، وصاحبہما فی الدنیا معروفا، اس دنیاوی زندگی میں ان کے ساتھ بھلائی کرنا ہے. تو جاتے وقت ان کو تو نہ لے جاؤ، لیکن اگر وہ چلے گئے ہوں تو وہاں سے ضرور ان کو واپس لے کر کے آؤ. اب آپ کو سنت آپ کو ایک سبق دے گی، اور سنت کیا سبق دے گی؟ سیدنا ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آتے ہیں، اللہ کے رسول میری والدہ وہ دین اسلام قبول نہیں کر رہے، ان کے لیے اللہ کے رسول آپ دعا فرمائیں. رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم دعا فرماتے ہیں کہ پروردگار ابو ہریرہ کی والدہ کو ہدایت عطا فرما. دعائے رسول کی یہ برکت کہ ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ جب جا رہے ہیں دروازے پہ دستک دے رہے ہیں تو ان کی والدہ شاور لے رہی ہیں، کہہ رہے ہیں کہ ابو ہریرہ رکو. آپ جاتے ہیں اور اس کے بعد جب آپ نکلتے ہیں کہتے ہیں مجھے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس لے چلو، مجھے اعلان اسلام کرنا ہے، مجھے داخل اسلام ہونا ہے. اب آپ کے سامنے ایک نصیحت کہ اگر کوئی شخص ایسا جس کے والدین شرک کی زندگی گزار رہے ہوں، کفر کی زندگی، تو ان کے ساتھ وہ زیادتی تو نہ کرے، ہاں البتہ ان کے لیے دعا کرے، ان کے لیے دعا کرے کہ پروردگار ان کو دین ہدایت عطا فرما، دین حق عطا فرما، راہ ثواب عطا فرما، تاکہ وہ جو ان کا مقام اور مرتبہ ہے، جو ان کا مجد و شرف ہے، وہ مجد و شرف اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے جس طرح سے باقی رکھا. دیکھیے سمجھنے کے لیے میں نے ایک مثال دی کہ شرک میں ان کی مدد نہ کرے، لیکن وہاں سے ان کو واپس ضرور لے آئے. مفہوم یہ ہوا کہ جہاں تک ہو سکے ان کو اس سے وہ محفوظ رکھے اور دعا کرے اللہ سبحانہ و تعالیٰ سے لو لگا کر کے کہ پروردگار ان کو ہدایت عطا فرمائے، راہ حق عطا فرمائے، اور ممکن اللہ سبحانہ و تعالیٰ قبول بھی فرما لے. لیکن کہنا یہ ہوا کہ شرک کے باوجود ان کے ساتھ زیادتی نہ کریں. اب اس چیز کو اگر مد نظر رکھیں تو ہم اپنے مومنین والدین کے ساتھ آج کیا کچھ سلوک نہیں ہو رہا. مومنین کے ساتھ جن کی دعاؤں سے اور جن کی وجہ سے اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے انہیں دنیا میں ایک وجود بخشا، اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے انہیں معرفت بخشی تو وہ نمازی ہیں، اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے ان کی دعاؤں کو شرف قبولیت بخشا تو آصحاب وہ دنیا میں ایک مقام و مرتبہ لے کر کے بیٹھے ہوئے ہیں. لیکن اس کے باوجود جب بات آتی ہے تو ایسا سننے میں آتا ہے کہ والدین کی بھی تاخیر ہو رہی ہے، ان کی بھی توہینیں ہو رہی ہیں. اور اللہ کے رسول صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے ایک صاف جزیہ ارشاد فرمایا تھا، ہما جنتک و نارک، تمہارے والدین تمہارے لیے جنت بھی ہیں اور تمہارے لیے جہنم بھی ہیں، ان کو راضی کر کے جنت کے دروازے کھول لو. اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے یہ اختیار تمہارے ہاتھ میں دی، اور ان کو ناراض کر کے جنت کے دروازے بند کر کے جہنم کے دروازے کھول لو. اب اس سے زیادہ واضح بات جو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرما رہے ہیں ہر عقل مند آدمی کے لیے سمجھنے کو بہت کافی ہے کہ اگر وہ آدمی سمجھ رہا ہو، سوچ رہا، جان رہا ہے تو ان کا مقام اور مرتبہ کیا ہے. اسی لیے قرآن کریم نے فرمایا کہ آپ ہمیشہ یہ دعا کرتے ہو، رب ارحمہما کما ربیانی صغیرا. بہت ممکن ہے کہ ان دعاؤں کی وجہ سے ان کے جو احسانات اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے تمہارے ذمہ لازم کیے ہیں کچھ ایک کا حق ادا کر سکے. ورنہ کوئی شخص اگر یہ دعویٰ کرے کہ میں نے اپنے والدین کے حقوق ادا کر دیے، یہ خام خیالی ہے، انسان کر ہی نہیں سکتا. اللہم صلی علی سیدنا محمد وعلی آل سیدنا محمد وصحبہ بارک وسلم. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا واخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. صلى الله تعالى على حبيبه سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين.